अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मेरा नाम मोहम्मद कामरान है और हमने प्रोफेशनल लॉ कॉलेज की तरफ से उस्ताद ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पर लॉ की लेक्चर सीरीज स्टार्ट कर रखी है, जिसमें हम अपनी पर्सनल लॉ को डिस्कस कर रहे हैं। आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपके पास लेटेस्ट अपडेट्स आती रहें। अब इसमें हम जो टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं वो मैरिज है। मैरिज बेसिकली क्या है कि जब आप दो लोग एक साथ रहने का वादा करते हैं और उसका बेसिक पर्पस क्या है, प्रोक्रिएशन है, जो अफजाइश नस्ल है, जो अल्लाह का एक हुक्म पूरा करने के लिए जो दो लोग आपस में तय करते हैं कि हम आपस में ज़िंदगी इकट्ठे गुजारेंगे, उसे मैरिज कहा जाता है आसान अल्फाज में। तो जब कंसिडरेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट ऑफ मैरिज क्या है, प्रोक्रिएशन, ठीक है, तो उसको हम कहते हैं ये मैरिज है, ठीक है जी, आसान अल्फाज में। और इसकी टाइप्स हैं। मैरिज के अंदर हमने कुछ चीज़ों का ख्याल रखना है जिसकी बिना पर टाइप्स बनाई गई हैं। पहली चीज़ ये है कि दो लोग हैं, टू पर्सन्स। दूसरा है प्रपोजल प्लस एक्सेप्टेंस ऑफ इन अ मीटिंग, कि वो दो लोग एक जगह पे मौजूद हों एक मीटिंग में या एक जगह पर, और वहाँ पे प्रपोजल और एक्सेप्टेंस और उसको एक ही वक्त में होना ज़रूरी है। तीसरी बात इसमें यह है कि टू विटनेसेस का होना ज़रूरी है, ठीक है जी। जो हनफी ला है वो तो इसको बहुत ज़रूरी समझता है कि टू विटनेसेस हों। शिया ला में ऐसी ये शर्त मौजूद नहीं है विटनेसेस की, वहाँ तलाक के लिए दो विटनेसेस का होना ज़रूरी है। तो ये तीन चीज़ें ज़रूरी हैं जब आप कॉन्ट्रैक्ट ऑफ मैरिज करते हैं, और इसके अंदर डॉवर जो है वो मेंशन किया जाता है, वो तय किया जाता है, और वो मनी कंसीडरेशन होती है मैरिज की, कि मैरिज के नतीजे में औरत को जो पैसे दिए जाते हैं या जो कोई कीमती चीज़ दी जाती है, हक़ुल महर दिया जाता है। तो चार रिक्वायरमेंट्स हैं कि दो लोग होंगे जिनके दरमियान मामला होना है, प्रपोजल और एक्सेप्टेंस होगी, टू विटनेसेस फ्रॉम ईच साइड होगा, और डावर तय किया जाएगा। इस बिना पे शादी की जा सकती है। इसमें फिर लीगल रिक्वायरमेंट्स हैं कि दोनों मेजर हों, ये जो मेजॉरिटी जो है वो पार्टी की होनी चाहिए, ये ना हो कि माइनर की शादी करवा दी जाए, और फ्री कंसेंट होना चाहिए। जैसे एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट के लिए ज़रूरी है, उसी तरह मैरिज के कॉन्ट्रैक्ट के लिए भी ज़रूरी है कि दोनों आज़ादाना रजामंदी से इस शादी के लिए तैयार हों, और एज ऑफ मेजॉरिटी रखते हों, सेन हों, आकिल बालिग हों, ताकि वो जान सकें कि वो जो मामला तय कर रहे हैं उसको क्या नताइज होंगे। तो मैरिज की रिक्वायरमेंट्स में तो ये चीज़ आ जाती है, और ये तमाम लीगल रिक्वायरमेंट्स अगर ये पूरी नहीं होती हैं तो मैरिज के अंदर इरेगुलरिटीज़ वगैरह आ सकती हैं। अब हम इसी बिना पे ये जो रिक्वायरमेंट्स हैं इनकी बिना पे हम देखते हैं कि हमारे पास टाइप्स ऑफ मैरिज बन जाती हैं, या हम उसे कह सकते हैं कि इस तरह की मैरिज हो सकती है। एक तो प्रॉपर मैरिज है जिसे मैरिज सही कह सकते हैं, जो वैलिड होती है, ठीक है, इसे निकाह है सही कह सकते हैं, ठीक है जी। इसमें तमाम रिक्वायरमेंट्स हमने भी बयान किया है कि विटनेसेस भी हैं, जो मेजर भी हैं, ज़्यादा रजामंदी फ्री कंसेंट भी मौजूद है। तो एक तो ये किस्म है। दूसरी ये है कि निकाह बातिल, जिसे हम कह सकते हैं कि वॉइड मैरिज, यानी कि उसमें वो मैरिज सिरे से हुई ही नहीं। जैसे सगे रिश्तेदार जो महरम रिश्तेदार हैं जिनसे शादी मना की गई है, जिनसे निकाह नहीं हो सकता, उनसे निकाह कर लेता है कोई शख्स, तो वो मैरिज ही नहीं होगी, ठीक है। जैसे सगी खाला है, सगी बहन है, इस तरह के कोई रिश्ते जो हैं जो महरम हैं, उनके साथ शादी जो अगर होती है या करने की कोशिश की जाए तो वो हमारे शरीयत में और कानून में वैलिड नहीं है, वो शादी वॉइड है, वो शुरू से करार ही नहीं पाएगी, उसके अंदर कोई राइट्स एंड ड्यूटीज़ क्रिएट नहीं होते हैं। इसी तरह एक शादी है निकाह फासिद,
इसको हम उर्दू में मैं लिख देता हूँ आपको ताकि पढ़ने में आसानी रहे। इसको हम इंग्लिश में कह सकते हैं इर्रेगुलर मैरिज। इसमें कोई ऐसी कोताही है जिसको ठीक किया जा सकता है, जैसे दो विटनेस नहीं है तो आप दो विटनेस की मौजूदगी में दोबारा से निकाह पढ़ लें। इसी तरह अगर इद्दत में किसी और के साथ शादी कर ली जाती है तो उसको आप थोड़ी देर के लिए छोड़ दें, जब उसकी इद्दत पूरी हो जाए तो दोबारा निकाह कर लें। इसी तरह अगर किसी शख्स ने दो सगी बहनों से शादी कर ली है तो एक को छोड़ना ज़रूरी है, तो वो एक को छोड़ दें तो भी वो इर्रेगुलर मैरिज जो है वो ठीक हो सकती है। तो ये सारी मैरिज के हवाले से चीज़ें हैं कि इसमें आपने ये देखना होता है कि जनाब आपने कोई ऐसी इरेगुलरिटी तो नहीं की, जो महरम रिश्ते हैं उनसे शादी तो नहीं कर दी किसी ने, ठीक है। तो इन चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है। तो निकाह जो है वो बिल्कुल सही हो सकता है या इरेगुलर या फासिद हो सकता है, जिसमें कोई इरेगुलरिटी है, चाहे गवाहों का ना होना, चाहे उम्र का छोटा होना, रजामंदी का ना होना, ऐसी चीज़ें आ जाती हैं। और एक निकाह बातिल है जो सिरे से निकाह ही नहीं होता, किसी महरम के साथ शादी कर ली जाए या ज़बरदस्ती किसी से शादी कर ली जाए, ये सारी चीज़ें उसमें आ जाती हैं। इसके अंदर शिया लॉ में एक मुत्ता मैरिज का कंसेप्ट पाया जाता है और ये पूछ भी लेते हैं सवाल। मुत्ता मैरिज, इसके अंदर फिक्स टाइम के लिए शादी की जाती है, ये मैरिज फॉर फिक्स टाइम होती है। इसमें एक स्पेसिफिक डावर का मुकर्रर करना ज़रूरी होता है। इसके अंदर मेंटेनेंस नहीं होती, नो मेंटेनेंस। इसी तरह नो म्यूचुअल इनहेरिटेंस, यानी कि जो मियाँ बीवी इसमें बनेंगे वो एक दूसरे को जायदाद उनकी ट्रांसफ़र नहीं होगी, ऐसा कोई राइट क्रिएट नहीं होता जैसे नॉर्मल मैरिज में होता है, वो यहाँ क्रिएट नहीं होता। मुत्ता मैरिज में फिक्स टाइम के लिए शादी की जाती है, डावर मुकर्रर किया जाता है, यहाँ पे मेंटेनेंस नहीं है और म्यूचुअल इनहेरिटेंस भी नहीं है। लेकिन जो बच्चे होंगे चाइल्ड विल बी लेजिटिमेट, वो जायज़ होगा, लीगल बच्चा कंसीडर होगा और उसका इनहेरिटेंस का राइट भी मौजूद रहेगा, ठीक है। उसकी मेंटेनेंस भी की जाएगी। तो मुत्ता मैरिज के अंदर सिर्फ एक कंसेप्ट डिफरेंट है कि वहाँ पे डावर भी है लेकिन फिक्स टाइम नहीं होता, फिक्स टाइम है और मेंटेनेंस नहीं है और म्यूचुअल इनहेरिटेंस नहीं है, लेकिन बच्चे भी जायज़ के साथ करार दिए जाएंगे और उनको इनहेरिटेंस भी दी जाएगी। और अगर ये फिक्स टाइम से ज़्यादा भी चलती रहे तो भी मुत्ता मैरिज ही कहलाएगी और उसके ऊपर यही कवानीन लगाते रहेंगे। और अगर कोई शख्स कोई शोहर उससे पहले ख़त्म करना चाहता है, फिक्स टाइम से पहले ख़त्म करना चाहता है, तो वो गिफ्ट भी दे सकता है, हिबा बिन मुद्दत कहते हैं उसे। तो अगर वो हिबा मुद्दत दे देता है हिबा मुद्दत दे के वो उस रिश्ते को ख़त्म कर सकता है। तो ये मुत्ता मैरिज का कंसेप्ट पाया जाता है। तो एक सिंपल मैरिज है जो हनफियों में भी है और शिया में भी, शिया मकतबा फिक्र में भी पाई जाती है, और एक मुत्ता मैरिज कंसेप्ट है जो सिर्फ शिया मकतबा फिक्र में पाया जाता है, जहाँ पे फिक्स टाइम के लिए शादी की जाती है और स्पेसिफिक डावर मुकर्रर करना ज़रूरी है, ठीक है। शिया औरत जो है वो सिर्फ शिया मर्द के साथ ही शादी कर सकती है या मुस्लिम मर्द के साथ शादी कर सकती है, मुत्ता मैरिज मुत्ता। लेकिन जो शिया मर्द है वो मुत्ता जो है वो गैर तमाम जो अहले किताब हैं जैसे क्रिश्चियन हैं या ज्यूज़ हैं उनके साथ वो कर सकता है, तो वहाँ पर ये पाबंदी नहीं पाई जाती। तो मैरिज के हवाले से ये दो चीज़ें हैं कि मुत्ता मैरिज है, एक सिंपल मैरिज है। इसमें हम मज़ीद एक कंसेप्ट जो है डावर का आ जाता है, उसको डिस्कस कर लेते हैं। डावर कहते हैं हक़ुल महर को। जब भी कोई शादी होती है, मुस्लिम मैरिज होती है, तो उसमें हक़ुल महर दिया जाता है औरत को, और ये लाजमी है इसका तय करना। अब ये दो सूरतों में हो सकता है। डावर क्या है? हक़ुल महर, ठीक है। ये फिक्स करना ज़रूरी है। अगर ये तय नहीं किया गया तो फिर महरे मिसल कहते हैं उसको, या जो प्रॉपर डावर है वो दिया जाएगा। इफ नॉट फिक्स्ड देन प्रॉपर डावर
یہ دیکھا جائے گا کہ جو لڑکی کے خاندان میں باپ کی طرف سے جو رشتہ داری ہے، جو چاہے اس کی پھوپھوں کی شادی ہے، چاہے اس کی دوسری بہنوں کی شادی ہے، تو کتنا مہر دیا گیا تھا. تو پراپر ڈاور یا مہر مثل، مثال کے طور پہ ہم دیکھیں گے کہ اس میں ہم نے اس مثل کے اوپر اس مثال کے حساب سے ہم نے ڈاور طے کرنا ہے، تو پراپر ڈاور دیا جاتا ہے. یعنی ڈاور دینا ضروری ہے، اگر طے نہیں ہوا تو بھی ہمیں کوئی نہ کوئی مقرر کر کے اس کو ادا کیا جائے گا. کم سے کم جو ہے یہاں پہ 10 درہم جو ہے اس کا اتنا ڈاور دینا تو شرعی طور پہ بھی لازمی ہے. اب ڈاور میں دو طرح کی ڈاور ہیں، ایک پرومپٹ ڈاور کہلاتا ہے اور ایک ڈیفرڈ ڈاور کہلاتا ہے. پرومپٹ ڈاور یہ ہے کہ جب وہ عورت مانگے گی تب دینا ہے، اندل طلب کہتے ہیں اس کو، جب طلب کیا جائے تب دینا ہے. ٹھیک ہے، تو پرومپٹ ڈاور آن ڈیمانڈ ہے، جب وہ ڈیمانڈ کر لے تو وہ دے گی. اگر وہ ڈیمانڈ کرے اور شوہر اس کو نہ دے تو وہ علیحدہ رہ سکتی ہے، وہ یہ کہہ سکتی ہے کہ میں آپ کے ساتھ نہیں رہتی، جب تک میرا ڈاور نہیں دیں گے تب تک میں آپ کے ساتھ گھر میں نہیں رہوں گی. تو وہ ریفیوز کر سکتی ہے شوہر کے ساتھ رہنا. تو یہ ڈاور میں یہ چیز بھی موجود ہے. تو کنجوگل رائٹس جو ہے وہ شوہر کلیم نہیں کر سکتا اگر عورت کا مہر اس نے نہیں دیا. اور ایک ہے ڈیفرڈ ڈاور. ٹھیک ہے، یہ آن ڈیتھ آف ہسبینڈ یا ڈیورس ٹو وائف، ان دو صورتوں میں یہ دیا جاتا ہے کہ اگر وہ شخص اس کو ڈیورس کرنا چاہتا ہے تو پہلے وہ جو دعوت طے ہوا ہے اس کو دے، یا اگر وہ فوت ہو جاتا ہے تو اس کے مرنے کے بعد وہ اس کے جائیداد میں سے اسے ادا کیا جاتا ہے. اس کو ادا کرنے کے لیے اس کو ہم کہہ سکتے ہیں یہ ایک طرح سے ڈیٹ ہے، یہ قرض ہے جو ہر صورت ادا کرنا ہے. ٹھیک ہے، اگر وہ شوہر فوت ہو جاتا ہے تو شوہر کے گھر پہ وہ رہ سکتی ہے، اس کے آنے والے رینٹ کو وہ لے سکتی ہے، اور جب اس کا ڈاور کمپلیٹ ہو جائے تب تک وہ اس گھر کو آکوپائی کر سکتی ہے. اس کی کوئی جائیداد ہے اس کا بھی وہ لے سکتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایسا قرض ہے جو ادا کرنا ضروری ہے، اور ورثان جو ہیں ہسبینڈ ان کو چاہیے کہ اگر جائیداد موجود ہے تو اس کو وہاں سے عورت کا جو حق مہر ہے وہ ادا کریں. یہ حق مہر باپ بھی طے کر سکتا ہے لڑکے کی طرف سے، لیکن باپ پابند نہیں ہے دینے کا، لڑکا ہی پابند ہوگا. ٹھیک ہے، تو یہ جو ہے میرج کے اندر ڈاور کا جو کنسیپٹ ہے یہ بہت ضروری کنسیپٹ ہے، اور یہ لازمی ہے دینا. اور اس میں پرومپٹ اور ڈیفرڈ ڈاور ہوتا ہے. اگر یہ دونوں چیزیں طے نہ کی گئی ہوں، ڈاور کا رقم طے نہیں کی گئی ہے، اس میں کیا دیا جائے گا طے نہیں کیا گیا، تو پراپر ڈاور طے کیا جاتا ہے. اور وہ پرومپٹ اور ڈیفرڈ دونوں ہو سکتا ہے. پرومپٹ میں آن ڈیمانڈ اس کو دینا پڑے گا، جب بھی وہ مانگ لے اس کو دینا ہوگا. اگر آپ نہیں دیں گے تو وہ آپ کے ساتھ رہنے سے انکار کر سکتی ہے، اور اس کو لیگلی باؤنڈ نہیں کیا جا سکتا کہ وہ آپ کے ساتھ رہے. اسی طرح ڈیفرڈ ڈاور ہے کہ جب جو وفات پہ یا طلاق کے صورت میں دینا ہوگا. اور وہ قرض ہیں، یہ دونوں ڈاور جو ہیں وہ قرض کے طور پہ ہیں. اگر یہ آپ ادا نہیں کرتے تو آپ کی جائیداد کو بیچ کر یا اس کے رینٹ سے جو پوری کی قیمت جو ہے پوری کی جاتی ہے. تو ڈاور میں یہ کنسیپٹ آ جاتا ہے. پھر مینٹیننس کا ایک کنسیپٹ ہے کہ جو مینٹیننس ہے وہ دینا ضروری ہے، اور اس کے لیے سوٹ فائل کیا جاتا ہے. ڈاور کے لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ سوٹ فائل کیا جاتا ہے عدالت میں، اور اس کی لمیٹیشن 3 ایئرز ہے. اگر اس نے ڈیمانڈ کیا اور 3 سال تک وہ نہیں دیتا تو 3 سال کے عرصے کے اندر سوٹ فائل کیا جا سکتا ہے. اسی طرح اگر فوت ہو جاتا ہے یا ڈیورس ہو جاتی ہے تو ڈیفرڈ ڈاور دینا ہے، اور وہ اس کو بھی 3 سال کے اندر اندر آپ نے کلیم کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی، تو ڈاور میں یہ چیزیں اہم ہیں. عورت جو ہے وہ شوہر کی جائیداد جو ہے اپنے کنٹرول میں رکھ سکتی ہے جب تک اس کا ڈاور کمپلیٹ نہ ہو جائے. پھر مینٹیننس کی بات آ جاتی ہے. یہ بھی شادی سے جڑی ہوئی چیز ہے کہ ہسبینڈ کی ذمہ داری ہے کہ وہ نان النفقہ بیوی کو پرووائڈ کرے، اور اگر وہ نہیں دیتا تو عدالت اسے مجبور کر سکتی ہے کہ مناسب جو ہے نان النفقہ آپ دیں، تاکہ جو عورت ہے وہ اپنی زندگی آسانی سے پراپر طریقے سے گزار سکے. تو یہ جو ہے مینٹیننس دینا بھی ضروری ہے، اور اس کے لیے سوٹ بھی فائل کیا جا سکتا ہے. اور اگر کوئی شخص مینٹیننس پرووائڈ کر رہا ہے اور بیوی اس کے ساتھ نہیں رہ رہی تو وہ سوٹ فار کنجوگل رائٹس، سوٹ فار ریسٹیٹیوشن آف کنجوگل رائٹس بھی فائل کر سکتا ہے کہ جناب میں اس کا حق میں وہ حق دے رہا ہوں، نان نفقہ دے رہا ہوں، تو اسے چاہیے کہ یہ آ کے حقوق زوجیت ادا کرے.
اسی طرح اگر کوئی عورت کسی شخص کے اوپر جھوٹا دعویٰ کر دیتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ وہ سوٹ فور جسٹیٹیشن جو ہے جسٹیٹیشن فائل کر سکتا ہے کہ جناب یہ میری بیوی نہیں ہے، میں اس کے نفقہ کا مینٹیننس دینے کے پابند نہیں ہوں، تو یہ سوٹ بھی فائل کیا جا سکتا ہے۔ تو اس طرح کے معاملات عدالت میں آ جاتے ہیں۔ تو جب آپ میرج کا سوال کریں تو اگر صرف میرج کا پوچھا جائے تو میرج بتائیں، اس کے اندر اس کی ٹائپس بتائیں کہ جناب سمپل میرج ہے، اس میں پھر فاسد ہے، باطل ہے، نکاح صحیحہ ہے، پھر اس کے اندر مطلع میرج کا کنسیپٹ ہے، اور اس میں ڈاور کو اور مینٹیننس کو بھی ڈسکس کر دیں کہ اس میں مینٹیننس دینا ضروری ہوتا ہے، اور اگر نہیں دی جاتی تو سوٹ فار مینٹیننس بھی فائل کیا جا سکتا ہے۔ اور ڈاور جو ہے وہ پراؤنٹ اور ڈیفرڈ دونوں ہوتے ہیں، اگر وہ نہیں دیا جاتا تو سوٹ فار مینٹیننس فائل کر کے عدالت اسے پابند کر سکتی ہے شوہر کو کہ وہ اس کا حق میں نان نفقہ مہیا کرے۔ تو میرج کے حوالے سے اس لیے تینوں کنسیپٹ آپس میں دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں، ان کو تینوں کو اسٹڈی کریں انشاءاللہ۔ آپ کا جو سوال ہے وہ چاہے میرج کا ہو، چاہے ڈاور کا ہو، چاہے مینٹیننس کا ہو، تو تینوں کو اگر 20 نمبر کا آتا ہے تو تینوں کو ملا کر ایک سوال کا جواب آپ نے دینا ہے، جو پوچھا جائے اس پہ ذرا فوکس زیادہ رکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کا سوال حل ہو جائے گا۔